बुलेटिन के आगाज में अहम खबर है, निगरान वजीर आजम कौन होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के पास फैसले के लिए आज आखिरी दिन है। दोनों के दरमियान फैसला कुन मुलाकात आज होगी। इत्तेफाक ना हुआ तो मामला पार्लिमानी कमेटी के पास चला जाएगा। 3 दिन में कमेटी भी अगर फैसला ना कर सकी तो ये मामला इलेक्शन कमीशन की कोर्ट में चला जाएगा। इस बारे में मजीद डिटेल नुमाइंदा खसूसी तारिक अजीज है हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर। तारिक अजीज, क्या वजह है कि अभी तक नाम ही निगरान वजीर आजम का फाइनल नहीं हो पा रहा है? जी बिल्कुल, आपने जो बैकग्राउंड बता दिया है, 9 का असेंबली तहलील हुई थी तो 3 दिन बनते हैं आज के बाद। आज रात तक इन्होंने कोई फैसला नहीं किया तो कल पार्लिमानी कमेटी में चला जाएगा। पार्लिमानी कमेटी बनाने का जो अख्तियार है वो स्पीकर को है। स्पीकर साहब जो है स्पीकर कौमी असेंबली को कमेटी को कॉन्स्टिट्यूट करेंगे। तो उम्मीद यही है, कल हमारी प्राइम मिनिस्टर साहब से मुलाकात भी हुई तो उनसे गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि आज हम ये मामला आज हल हो जाएगा और निगरान वज़ीर आज़म का नाम सामने आ जाएगा। अब कौन फेवरेट है, इस वक्त तक सच बात ये है कि इसके ऊपर एक टेंशन मौजूद है। एस्टेब्लिशमेंट का ख्याल ये है कि जो हमारे पाकिस्तान के मखसूस हालात हैं मुआशी, उनके तहत एक फाइनेंशियली बैकवर्ड का बंदा होना चाहिए। तो हफीज शेख साहब के लिए या कोई टेक्नोक्रेट वो लेके आना चाहते हैं, जबकि सियासी क़यादत है जिसमें PMLN भी है, पीपल्स पार्टी भी है, JUI भी है और छोटी बाकी जमातें हुकूमती इत्तेहाद में शामिल थी। उनका ख्याल है कि पॉलिटिकल कोई शख्सियत होनी चाहिए, सियासी आदमी होना चाहिए। इस मसले के ऊपर सियासी के जब इन्होंने कहा, उसके ऊपर एस्टेब्लिशमेंट ने नाम जो है उन्होंने तजवीज़ कर दिया। राजा रियाज साहब ने, लीडर ऑपोजिशन ने, सादिक संजरानी का। अब सादिक संजरानी के ऊपर भी पॉलिटिकल पार्टीज का इतना ज़्यादा इत्तेफाक नहीं है। वो समझती ये हैं कि ये पॉलिटिकल लीडरशिप से ज़्यादा पिंडी के करीब है। तो अभी तक भी नवाज शरीफ साहब का जो है उनका वही इंसिस्ट हैं, इस बात पे हैं कि इसहाक डार साहब जो है इकोनॉमी को लेके चले हैं पिछले 1 साल से 14 महीने से, तो ये आगे लेके चल सकते हैं। ठीक है, मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि हमारा इसहाक डार के ऊपर इंसिस्ट नहीं है। ठीक है, नून लीग की तरफ से ठीक है ये कहा जा रहा है सादिक संजरानी के नाम पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से इत्तेफाक किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया आपका तारिक अजीज, आप तमाम तफसीलात से हमें अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादियों के साथ सीट एडजस्टमेंट करके इलेक्शन में उतरने की हिमायत कर दी है। इशाइये से खिताब में कहा है कि इत्तेहादी हुकूमत के 16 माह में बड़े चैलेंजेस दरपेश थे, पहाड़ जैसे मसाइल थे, लेकिन हमने रियासत को बचाकर अपनी सियासत को कुर्बान किया। 9 मई के बाद मकरू चेहरे सामने आए। चेयरमैन PTI ने मुआशरे की रगों में जहर घोला। PTI सरबराह ने फौज, मुल्क और रियासत के खिलाफ बगावत की। साइफर लहराकर पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की गई। अमेरिका का साइफर का जो मामला था वो एक इंतहाई ख़तरनाक, एक इंतहाई शर्मनाक, एक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश थी। ताने माने यहीं बुने गए कि इस माशरे में जहर घोल दिया गया और डाकू चोर का फिर खुद ही घड़ियों के और जेवरात में पकड़े गए। ये अल्लाह ताला की तरफ से, इंसान का इसमें कोई अमल दखल नहीं। कल मेरी राजा रियाज साहब जो लीडर दी अपोजिशन है उनसे मशवरा हुआ तो उनकी ये ख्वाहिश थी, हम दोनों ने तय किया कि हम नामों का जो भी नाम डिस्कस हुए उसका पब्लिक में किसी का नाम नहीं लेंगे। मगर अफसोस की बात है कि सदर पाकिस्तान ने मुझे आज ख़त लिख दिया है, लिखा कि आप कल रात 12 बजे तक मुझे नाम भिजवा दें। तो मैंने अपने सेक्रेटरी को कहा कि उनको कहें कि मैं या तो आपको लिख कर भेज देता हूँ कि आपकी लाइलमी का मुझे बहुत अफसोस हुआ, या फिर आपने किसी और वजह से ख़त लिखा है। तो उनके सेक्रेटरी ने भी मेरे सेक्रेटरी को कहा कि मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, ये ख़त नहीं आना चाहिए था। मशावरत करें कि इलेक्शन किस तरह लड़ना है, क्या सीट एडजस्टमेंट हम करेंगे। मैं ज़ाती तौर पर इसके बिल्कुल हक़ में हूँ। अभी बात कर लेते हैं सिंध में निगरान वज़ीर आला के तकर्रुर के लिए मुशावरत। वज़ीर आला मुराद अली शाह और अपोजिशन लीडर राना अंसार की मुलाकात हुई है। ज़राए कहते हैं कि मुलाकात में निगरान वज़ीर आला से मुताल्लिक़ रस्मी मुशावरत की गई। दोनों रहनुमाओं ने कल दोबारा मुलाकात करने पर इत्तेफाक किया है, जबकि दोनों जानिब से तय किया गया है कि क़यादत से मुशावरत के बाद नाम पेश किए जाएंगे।
اور ایک گندی مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے۔ پی ٹی آئی کے لوگوں نے سندھ اسمبلی کو چلنے سے روکنے کی پوری کوشش کی۔ وزیر اعلیٰ کی گرفتاری جھوٹی خبریں پھیلائی گئیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ نگران وزیر اعلیٰ کی تقرری تک ہی میں وزیر اعلیٰ کے فرائض نبھاؤں گا۔ ہماری حکومت 5 سال مشکل ترین تھے۔ پارٹی لیڈرشپ کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کیا ہے۔ یہ 5 سال نہایت ہماری اسمبلی 5 سال نہیں لیکن 4 سال 11 مہینے اور 29 دن مکمل کر کے کل رات کو 9 بجے تحلیل ہوئی۔ اب تک اگلا وزیر اعلیٰ جو کہتے کہ وزیر اعلیٰ جب تک وہ اتنے لیتے میں کنٹینیو کروں گا۔ حالانکہ بڑا شکر گزار ہوں، میں اپنی پارٹی لیڈرشپ کا شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھ پہ بھروسہ کیا۔ ان لوگوں نے یہ 5 سال نہایت ہی مشکل 5 سال میں کہوں گا اس میں ثابت قدم رہے اور سندھ کے لوگوں کی خدمت کرنے میں پیش رہے۔ عدالت کے حکم کے باوجود بھرتیاں خلاف قانون ہیں۔ واک ان انٹرویو کے اشتہارات دیے گئے۔ چیئرمین نیب کو خط لکھا ہے، امید ہے وہ جانچ پڑتال کریں گے۔ بیرسٹر فروغ نسیم کی ایم رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ تنبیہ کرتے ہیں کوئی بھی سرکاری آفیسر غلط کام نہ کرے۔ روزگار پر اعتراض نہیں، میرٹ کا خیال رکھنا چاہیے۔ ہمارا پانی چوری کر کے ہمیں ہی فروخت کیا جاتا ہے۔ صاف پانی آتا نہیں، سیوریج کا پانی جاتا نہیں۔ 16, 17, 18 گریڈ کی اپوائنٹمنٹس ڈاکٹرز ہیں، 17 گریڈ کے، ان کو سندھ پبلک سروس کمیشن کے بغیر ان کو بھرتی کیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے ججمنٹس موجود ہیں کہ یہ اپوائنٹمنٹ سندھ پبلک سروس کمیشن کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ یہ ایک لیٹر یہ ایشو کیا ہے۔ نیب کے چیئرمین ہیں لیفٹیننٹ جنرل صاحب، بہت ہی اپرائٹ آدمی ہیں، ان کو یہ کمپلینٹ کر دی گئی ہے ہماری طرف سے کہ آپ اس کو باقاعدہ دیکھیں کہ اتنے ہائی میگنیٹیوڈ کا اگر یہ کرپشن ہو رہا ہے، ان لافل اپوائنٹمنٹس ہو رہی ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ وہ اس کے اندر پوری طرح اس کی جانچ پڑتال کریں گے۔ 50,000 لوگوں کو جو کہ رشوتیں لے کر جن کو نوکریاں دی جا رہی تھیں، بغیر میرٹ کے کسی میرٹ والے کا حق مار کے اس کو ایم پاکستان نے رکوا دیا ہے۔ کوئی بھی افسر جو ہے وہ غلط کام نہ کرے۔ ہمیں ہی ہمارا پانی چوری کر کے اربوں روپے کا پانی ہمیں بیچتے ہیں۔ پینے کا ایک قطرہ پانی گھر پر آتا نہیں ہے، سیوریج کا پانی گھر سے جاتا نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو نے بلوچستان اسمبلی تحلیل کرنے کے ایڈوائس پر دستخط کر دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی ایڈوائس منظوری کے لیے گورنر بلوچستان کو بھجوا دی جائے گی۔ بلوچستان میں نگران سیٹ اپ کے قیام پر ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے بی این پی کی جانب سے میر حمل کلمتی اور جے یو آئی کی جانب سے عثمان بادینی اور شبیر میگل کے نام سامنے آ رہے ہیں۔ بی اے پی کی جانب سے 3 نام سامنے آئے ہیں جن میں کوہدہ بابر، اعجاز سنجرانی اور نصیر بزنجو شامل ہیں۔ ادھر خیبر پختونخوا کی نگران کابینہ فارغ، کے پی کابینہ کی اثر نو تشکیل کی جائے گی۔ نگران وزیر اعلیٰ محمد اعظم خان نے نئی کابینہ کی تشکیل کے لیے مشاورت شروع کر دی ہے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ فارغ ہونے والے چند وزراء کو نئی کابینہ میں دوبارہ ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں۔ ابھی خبر دیں گے آپ کو کراچی سے۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر گاڑی میں چوری کی واردات، وکلاء کا لیپ ٹاپ اور دیگر قیمتی چیزیں چوری کر لی گئیں۔ وکلاء نے اے ٹی سی کے منتظم جج کو شکایت کر دی ہے۔ یہ ڈکیتی کی واردات کراچی میں پیش آئی ہے، اس بارے میں آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کریں۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت بتائی جا رہی ہے جس کے باہر گاڑی میں سے چوری کی واردات کی گئی ہے، وکلاء کا لیپ ٹاپ اور دیگر قیمتی چیزیں چوری کر لی گئی ہیں۔ اس واردات کے بارے میں جنید شاہ سے ہم تفصیلات جانتے ہیں۔ جنید، یہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر گاڑی موجود تھی جس میں سے چوری کی گئی ہے، تو باقی کراچی کا کیا حال ہوگا؟ جنید سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا اس واردات کے بارے میں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر یہ واردات ہوئی ہے، باقی کراچی میں اس وقت کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے، انسداد دہشت گردی کی عدالت لیفٹن میں واقع بلاول ہاؤس کی بیک سائڈ پہ، جہاں پہ وکلاء کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ ڈیلی جو ہے وہ مقدمات میں پیش ہوتی ہے۔ آج بھی وکلاء جو معمول کے مطابق انسداد دہشت گردی اور وہیں پر قائم نیب کی عدالت میں پیش ہو رہے تھے، جبکہ ان کی گاڑی جو ہے وہ عدالت کے باہر پارکنگ میں موجود تھی، جہاں پر یہ واردات ہوئی ہے کہ ایک وکیل صوفیہ سعید اور سارنگ مرتضیٰ کی گاڑی کے شیشے توڑ کر جو ہے وہ چوری کی واردات انجام دی گئی ہے، جبکہ
गाड़ी में मौजूद लैपटॉप और दीगर कीमती सामान जो है वो चोर अपने साथ ले गए। इस वारदात के बाद बुकला की जानिब से इजरात दहशतगर्दी की मुंतजिम अदालत को शिकायत की गई, जबकि वहाँ पर मौजूद जो पुलिस का अमला था उन्हें शिकायत की गई, जिसके बाद पुलिस हरकत में आई और मौका वारदात पर पहुंचे वहाँ पर जो है वो जांच पड़ताल और तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया। पुलिस का ये कहना है कि मुल्जिमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करके जो है वो कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनैद आपका। कराची में सुपर हाईवे पर एहतजाज मामूल बन चुका है। डकैती की बढ़ती हुई वारदातों के खिलाफ पंजाब बस अड्डे के करीब मुजाहिरीन ने सुपर हाईवे को बंद कर दिया। मुसाफिरों और ड्राइवरों को सख्त परेशानी का सामना है। पुलिस ने सड़क क्लियर कराने की कोशिश शुरू कर दी है। इस बारे में मजीद डिटेल्स उबैद शाह से हम लेंगे। उबैद, क्या अपडेट करेंगे आप हमें? जी बिल्कुल, कराची में सुपर हाईवे को बंद करना मामूल बन गया है। कोई भी मामला हो सुपर हाईवे पर एहतजाज शुरू हो जाता है, जिससे कराची का जो जमीनी रास्ता है वो सिंध के दीगर शहरों से मुनक़ता होकर रह जाता है। आज भी पंजाब बस अड्डे के करीब मुजाहिरीन ने सुपर हाईवे पर टायर नजर आतिश किए हैं और दोनों ट्रैक को ट्रैफिक के लिए मुअत्तल कर दिया था। एहतजाज एक माह के दौरान 34 मरतबा हाईवे ब्लॉक करने की कोशिश गई है। एहतजाज शहर में बढ़ते हुए स्ट्रीट क्राइम, बिलखुसूस सुपर हाईवे पर जो स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में इजाफा हो रहा है और आए दिन यहाँ पर न्यू सब्जी मंडी के जो ताजिर हैं उनके लूटने का सिलसिला जारी है। इस वजह से आवाम ने तंग होकर शाहरा को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया था। ताम अब से कुछ देर कर बहुत शुक्रिया उबैद, तमाम तफसीलात से आप हमें अपडेट कर रहे थे। वेलकम बैक। अभी आपको बताएं, मुल्क के मुफाद में हमें सख्त फैसले और एक्शन लेना पड़े, क्योंकि हम कुछ नहीं कर सकते थे। हमने रियासत को बचाकर सियासत को दाव पर लगा दिया। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा कि नवाज शरीफ नाअहली की 5 साल सज़ा मुकम्मल कर चुके हैं। इलेक्शन में कामयाब हुए तो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ होंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला नवाज शरीफ की राह पे रुकावट नहीं। एस्टैब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुकात मैंने कब इनकार किया है। मुल्क के खिलाफ ऐसी साजिशें होंगी तो मैशत की यही सूरत हाल रहेगी। और सहाफ़ियों के साथ जो वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है, इसी पर गुफ्तगू करेंगे। सीनियर तजियाकार हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यू न्यूज़ नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया मलिक साहब आपके वक्त के लिए। मलिक साहब, मुलाकात हुई है सीनियर सहाफ़ियों की वज़ीर आज़म से, क्या कहा इस मुलाकात में उन्होंने? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपनी अलविदाई मुलाकातें कर रहे हैं और आज भी उन्होंने सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने एक बार फिर अपने उसी मौक़िफ़ का इज़हार किया है कि अगर मुस्लिम लीग नवाज कामयाब होती है तो वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार मियां नवाज शरीफ होंगे, क्योंकि उन्हें जो 5 साल की सज़ा हुई थी नाअहली, वो अब मुद्दत पूरी हो चुकी है और अब उनके इलेक्शन में हिस्सा लेने पर कोई पाबंदी नहीं है। दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि मुस्लिम लीग नवाज की इत्तेहादी हुकूमत ने जो बड़े फैसले किए उसकी वजह से इसमें कोई शक नहीं कि मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक उसमें कमी हुई है, लेकिन ये फैसले मुल्क के लिए ज़रूर थे और हमने अपनी सियासत को पीछे रखकर ये फैसले किए हैं और आने वाली हुकूमत भी इसी माशी पॉलिसियों को लेकर चलेगी और जो कानून साजी की गई है वो भी इसलिए की गई है कि ये माशी पॉलिसियाँ इसी तसलसल के साथ चलती रहें ताकि मुल्क को माशी सूरत हाल से निकाला जा सके। उनसे मुख्तलिफ सवालात किए कि एस्टेब्लिशमेंट के किरदार के हवाले से भी उन्होंने कहा कि ये तासर दिया जा रहा है कि जो इस वक्त मुल्क के अंदर माशी प्लानिंग हो रही है या जो मुख्तलिफ कानून साजी हो रही है उसके नतीजे में आर्मी चीफ शायद इसकी लीड करेंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म जो है उसी का इख्तियार है और वज़ीर आज़म ही उसको चेयर करेंगे। अलबत्ता जहाँ जहाँ अफवाज पाकिस्तान ने बेहतर काम किए हैं उनकी तारीफ करने में मैं कोई और महसूस नहीं करता। इस सवाल पर भी कि वो एस्टेब्लिशमेंट के पसंदीदा हैं तो उन्होंने कहा कि मैं कब पसंदीदा नहीं रहा, लेकिन जो कुछ माजी में मेरे साथ हुआ जब 12 अक्टूबर 1999 हुआ उस वक्त मियां नवाज शरीफ के साथ हमें जेलों में बंद किया गया, लेकिन हम अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे और आइंदा इलेक्शन के अंदर भी जो मियां नवाज शरीफ ने वोट को इज्जत दो का नारा दिया था वो नारा ही इनका भी मुहिम का हिस्सा होगा। इसके साथ साथ उन्होंने माशी सूरत हाल का जिक्र करते हुए ये भी कहा कि जो निगरान वज़ीर आज़म का तकर्रर है उस सिलसिले में भी तमाम सियासी जमातों से मुशावरत कर ली गई है, क्योंकि हुकूमत में इत्तेहाद में जो शामिल जमातें हैं उनसे मुशावरत की गई है और फिर जो अपोजिशन के नाम होंगे वो सामने आने के बाद जो है जो हुकूमती नाम है वो भी मंजर आम पर आ जाएंगे। इलेक्शन कब होते हैं, इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है और इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई भी इलेक्शन की ताख़ीर के हवाले से कोई बात नहीं कर रहे, बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इख्तियार हासिल है कि इलेक्शन की तारीख का वो अनाउंसमेंट करेंगी। साथ ही साथ उन्होंने
یہ بھی کہا کہ جو اس وقت خطے کی صورتحال ہے وہ خاص طور پہ جو ہمارے بدترینہ دوست ملک ہیں جو ہمارے ساتھ ناراض ہوئے تھے ان کے ساتھ معاملات بھی بہتر ہوئے ہیں، پاکستان کے تعلقات بہتر ہوئے ہیں۔ چین کے جو معاملات تھے پاکستان کے ساتھ ماضی میں عمران خان صاحب کی پالیسیوں کی وجہ سے چین کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے۔ چینی صدر جب پاکستان آ رہے تھے اس وقت بھی جو ہے رکاوٹیں کھڑی کی، لیکن اس وقت چین کے ساتھ جو ہے پاکستان کے بہت اچھے تعلقات ہیں اور چین مالی طور پر بھی پاکستان کی سپورٹ کر رہا ہے۔ تو اس کے ساتھ جو اس وقت ملک صاحب، کل کا جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے اس پر وزیر اعظم نے کوئی بات کی؟ کسی صحافی نے پوچھا کہ آپ کے لیے کیا پیچیدگیاں بڑھ سکتی ہیں، خاص طور پہ ان کا جو بیانیہ ہے نون لیگ کا، ووٹ کو عزت دو، کیا وہ متاثر ہو سکتا ہے؟ وزیر اعظم نے بڑے کیٹیگری کے اس میں بات کی کہ جو سپریم کورٹ نے جو کالعدم قرار دیا ہے پارلیمنٹ کی قانون سازی کو، اس کا اثر میاں نواز شریف کے مقدمے پر بالکل نہیں پڑے گا اور میاں نواز شریف کی واپسی میں اب کوئی قانونی رکاوٹ موجود نہیں ہے۔ ساتھ جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ جو اس وقت مختلف کیسز کے حوالے سے شہباز شریف صاحب بات کرتے ہیں، تو انہوں نے عدلیہ سے ماضی کی طرح ایک بار پھر گلہ کیا کہ عدالتوں کی طرف سے اسٹے آرڈرز دے دیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے بیشتر ایسے کام ہیں یا جو وصولی ہے ریونیو کی اس کے راستے میں بھی رکاوٹیں کھڑی ہوتی ہیں۔ تو تمام اداروں کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ اس قسم کے اسٹے آرڈرز جو ملک کی مفاد کے خلاف ہوتے ہیں ان کی وجہ سے نہ صرف مالی نقصان ہوتا ہے بلکہ ایک تسلسل جو پالیسیوں کا ہے اس کے راستے میں بھی رکاوٹیں ہوتی ہیں۔ میاں شہباز شریف یہ گلہ کرتے ضرور نظر آئے کہ عدالتوں کی طرف سے بعض ایسے حکم امتناعی ہیں جو نہیں جاری ہونے چاہیے، بعض اچھے حکم امتناعی بھی جاری ہوتے ہیں، لیکن بعض حکم امتناعی ایسے جاری کر دیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے نہ صرف حکومت کا وقت ضائع ہوتا ہے بلکہ اس سے حکومت کے وسائل بھی ضائع ہوتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ملک صاحب آپ کے تجزیے کے لیے، آپ کے وقت کے لیے۔ سینئر صحافی اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر نیو نیوز نصر اللہ ملک ہمارے ساتھ تھے۔ ویلکم بیک۔ ابھی کچھ بات کر لیتے ہیں جشن آزادی کے بارے میں۔ کراچی میں جشن آزادی کی تیاریاں جوش و خروش سے جاری ہیں۔ سبز اور سفید رنگ کے کپڑوں کی مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں سمیہ خورشید۔ جشن آزادی کا چاند دکھتے ہی بازاروں میں آ گئے سب جو سفید رنگ کے کپڑے آ گئے۔ بازاروں میں اگست آتے ہی روایتی کپڑوں سے زیادہ جشن آزادی کی مناسبت سے ملبوسات آویزاں ہیں۔ یوم آزادی کی مناسبت سے بچوں، خواتین اور مرد حضرات کی اکثریت پاکستانی پرچم کے رنگ والے ملبوسات خرید رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے آزادی کا جشن پرچم کے رنگ کے کپڑے پہنے بغیر ادھورا ہے۔ جشن آزادی کا تو جو جشن ہے وہ کپڑوں کے بغیر نامکمل ہوتا ہے۔ اسکولوں میں فنکشنز وغیرہ ہوں گے تو بس اس کے لیے تیاری کرنے آئے۔ اچھے ہی لگتے، ظاہر سی بات ہے ہمارا پاکستان ہے، اس دن کو تو منانا چاہیے ہی۔ 14 اگست کے موقع پر پرچم کے ڈیزائن پر مبنی ملبوسات کی فروخت بڑھ جاتی ہے۔ دکاندار نے بتایا کہ 2010 سے جشن آزادی کے کپڑوں کی مارکیٹ کو بوسٹ ملا۔ یہ کاروبار تو سمجھ لیں کہ 2010 سے اسٹارٹ ہوا ہے صحیح معنی میں، ٹھیک ہے، اور اب اس کے اندر رجحان بہت زیادہ آ گئی ہے، پہلے سے بہت زیادہ ہی ہے، 85% اس کے اندر رجحان آ گئی ہے۔ جشن آزادی کے موقع پر بازاروں میں سبز و سفید رنگ کے ملبوسات پہ چاند، تارا اور مختلف ڈیزائن بازاروں میں خوب رونق لگا رہے ہیں۔ جیسے چاند ستارے کا بندھن ہے نرالا، ویسے ہی سبز و سفید رنگ کا امتزاج ہے سب سے اعلیٰ۔ کیمرہ مین محمد ذوالفقار کے ساتھ سمیہ خورشید، نیو نیوز کراچی۔ اور ابھی عالمی حالات و واقعات میں آپ کو بتائیں کہ امریکی ریاست ہوائی کے جنگلات میں لگی آگ سے ہلاکتوں کی تعداد اب 67 تک جا پہنچی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے جنگل کی آگ کو ایک بڑی آفت قرار دے دیا ہے۔ اس بلیٹن سے اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔